अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। शहबाज शरीफ की काबीना जी तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है। समरी पहले से ही रसाल हो चुकी है। काबीना जब बनेगी तो आपको पता है शहबाज शरीफ सबसे पहला काम क्या करेंगे। शहबाज शरीफ सबसे पहले चीफ साहब को एक्सटेंशन देंगे, यानी जो पहले ही इफ्तिताह होगा, पहले ही जो बरकत वाला काम होगा इस काबीना का, वो होगा एयर चीफ को एक्सटेंशन देना। जराए के मुताबिक समरी अरसाल हो चुकी है। वफाकी काबीना तश्कील पाने के साथ ही वजीर आजम को यह बड़ा फैसला करना होगा और एस्टैब्लिशमेंट को पहला तोहफा देना होगा कि हम तुम्हें लेकर आए हारा हुआ, झुटलाया हुआ 17 सीटों वाला फॉर्म 47 वाला, तो लिहाजा अब तुम हमें तोहफा दो। तो लिहाजा ये जो होता है ना सौगात, किसी के घर आप चावल देते हैं, वो आपके घर पुलाव भेज देते हैं, किसी के घर आप सवैयां भेजते हैं तो वो आपके घर हलवा भेज देते हैं। ये जो बार्टर सिस्टम होता है, ये जो ताल्लुकात होती हैं आपके हमसायों के साथ, तो इसी तरह अब एस्टैब्लिशमेंट शहबाज शरीफ को लेके आई, शहबाज शरीफ एस्टैब्लिशमेंट को लेकर आएगा। माजिद निजामी साहब सहाफी हैं, कहते हैं एयर फोर्स के सरबराह एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर की मुद्दत मुलाजमत 18 मार्च को खत्म हो रही है। दारुल हुकूमत की फजा में उनकी एक्सटेंशन की अफवाहें गर्दश कर रही हैं। दूसरी जानब सीनियरिटी लिस्ट में एयर मार्शल हामिद रंधावा, एयर मार्शल इरफान अहमद, एयर मार्शल जुल्फकार कुरैशी, एयर मार्शल वकास सुलैरी के नाम हैं। आखिरी मर्तबा 40 साल पहले एयर फोर्स के सरबराह अनवर शमीम को जनरल जियाउल हक ने एक्सटेंशन दी थी। इसके बाद आज तक एयर फोर्स के किसी सरबराह को एक्सटेंशन नहीं दी गई। अब देखना यह है कि नौ मुंतखब वजीर आजम शहबाज शरीफ क्या फैसला करते हैं। वैसे निजामी साहब को यह अंदाजा है कि शहबाज शरीफ साहब कोई खुद भी फैसला करते हैं या उनकी इतनी औकात है या उनके पास इतना इख्तियार होगा कि वो अपनी मर्जी से कोई फैसला करें। अगर उनके पास जराए के मुताबिक समरी जा चुकी है तो फिर वो एक्सटेंशन देंगे। लेकिन ये कैसी रस्म चल पड़ी है, पहले आर्मी चीफ एक्सटेंशन लिया करते थे, फिर उसके बाद आईएसआई के चीफ ने एक्सटेंशन लेना शुरू कर दी, तो अब एयर फोर्स वालों ने कहा हम क्यों पीछे रह जाएं। हालांकि हमारी आर्मी और इवन एयर फोर्स पाकिस्तान के माथे का झूमर है। पाकिस्तान के जो एक तारीख है ना, उसके अंदर जो एयर फोर्स की कामयाबियां हैं शायद वो सबसे ज्यादा हों। एमएम आलम से लेकर वो आपने जो भारत के 2 तैयारे गिराए थे, अभिनंदन को आपने पकड़ा था, तो ये एयर फोर्स की ही कामयाबी थी। लेकिन अगर उस अदारे में भी मेरिट खत्म हो जाएगा, गेम एक्सटेंशन पर आ जाएगी, तो फिर मामलात कहां पे जाएंगे। अब भाईजान जब चीफ साहब एक्सटेंशन ले रहे हैं, आर्मी चीफ भी लेते हैं, आईएसआई की चीफ भी लेते हैं, तो चेयरमैन सेनेट ने कहा मैं क्यों पीछे रह जाऊं। लिहाजा अब हो कुछ यूं रहा है, एक तो अप्रैल के महीने में सेनेट का इलेक्शन हो रहा है, उससे पहले कुछ जिमनी इलेक्शन होने हैं सेनेट के 5 से 6 गालबन 12 मार्च को। अब एक सवाल ये उठा कि ये जो सेनेटर मुंतखब होंगे, ये इजलास तो होना कोई नहीं है। अब इस दुरानिये के दौरान तो फिर ये हलफ कैसे लेंगे। तो लिहाजा चेयरमैन सेनेट को कोई 12-15 रोज की एक्सटेंशन दे देते हैं। तो लिहाजा सलीम मांडवी वाला ने इसकी मुखालफत की कि एक्सटेंशन ने इस मुल्क का बेड़ा घर कर दिया है। पहले ही चेयरमैन सेनेट साहब ने वो काम किए हैं, ऐसी हमने तारीख रकम की है, शर्मनाक तारीख जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। तो लिहाजा हमें ये काम नहीं करना चाहिए। तो लिहाजा एक्सटेंशन का वो जो दौर है ना, वो दोबारा से शुरू हो चुका है। आज सेनेटर मुश्ताक साहब ने अलविदाई खिताब किया, सेनेट के अंदर बड़ा तगड़ा उनका खिताब था। उन्होंने कहा कि देखिए, अगर कोर कमांडर अपने एलामिया में यह कह रहे हैं ना कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, हमारा कोई किरदार नहीं है इन इलेक्शन के अंदर, तो यह सदी का सबसे बड़ा झूठ है। ये इस सदी का सबसे बड़ा झूठ है कि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के अंदर एलामिया के अंदर कहा जाए हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, इंतखाबात के अंदर जो मामलात मैनेज हुए हैं उससे भी हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने कहा ये बयानिए इस तरह नहीं बनते, ये प्रेस रिलीजों से काम नहीं चलता, अमली तौर पे इकदाम करके बताएं कि हमारा पॉलिटिक्स के साथ या इलेक्शन के अंदर जो मैन्युफैक्चरिंग की गई है उससे कोई ताल्लुक नहीं है। फिर सेनेटर
مشتاق نے کہا کہ عمران ریاض خان اور اسد طور کو رہا کیا جائے۔ عمران خان اور تحریک انصاف کے کارکنان کی رہائی کا بھی انہوں نے جو ہے وہ اعلان کیا۔ انہوں نے کہا سینیٹ سے ریٹائر ہو رہا ہوں لیکن اب میں انسانی حقوق کی جنگ سڑکوں پر بھی لڑتا ہوا نظر آؤں گا۔ تو یہ آج ان کا الوداعی خطاب تھا۔ عمران خان، عمران ریاض خان، اسد طور اور باقی دیگر کے انہوں نے رہائی کا مطالبہ بھی آج کیا۔ تو بہرحال پھر آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر این اے 118 میں دوبارہ گنتی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس ریٹائر اکرام اللہ خان کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ کی سماعت عالیہ حمزہ کی والدہ کمیشن میں سامنے پیش ہوئی۔ حمزہ شہباز کے وکیل محمد محسن بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ حلقے کا نوٹیفیکیشن ہو چکا، دوبارہ گنتی کی ضرورت نہیں۔ وکیل محمد محسن، عدالت نے سماعت کے بعد فیصلہ جناب محفوظ کر لیا۔ اچھا، پھر لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا پی ٹی آئی نے۔ پنجاب سے قومی اور صوبائی اسمبلی میں مخصوص نشستوں پر الیکشن کمیشن کا فیصلہ چیلنج کر دیا۔ سنی اتحاد کونسل کے حامد رضا کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی گئی۔ الیکشن کمیشن کا فیصلہ اور نئے شیڈول کا نوٹیفیکیشن غیر آئینی ہے۔ تو یہ جناب لاہور ہائی کورٹ سے بھی، یعنی پشاور ہائی کورٹ کے بعد اب لاہور ہائی کورٹ سے بھی سنی اتحاد کونسل نے رجوع کر لیا۔ پھر وہ جو میں نے پچھلے ویلاگ میں بات کی تھی کہ کرن ارجن پاکستان آ رہے ہیں اور ضمانتیں تو ان کو ملیں گی، کس کی ہے جرت کہ ان کو وہ روک سکے؟ پہلے ابا جی کو ضمانتیں ملیں، باجی چیف منسٹر بن گئیں، چچا جان جو ہیں وہ وزیر اعظم بن گئے، لہٰذا اب کرن ارجن کو کون روک سکتا ہے؟ احتساب عدالت نے حسن اور حسین نواز کے دائمی وارنٹ گرفتاری معطل کر دیے۔ احتساب عدالت اسلام آباد کے جج ناصر جاوید رانا نے نواز شریف کے بیٹے حسن نواز اور حسین نواز کے دائمی وارنٹ گرفتاری معطل کر دیے۔ عدالت نے 14 مارچ تک کے لیے دائمی وارنٹ گرفتاری معطل کیے۔ یعنی آپ عدالت میں پیش بھی نہیں ہوئے، آپ نے سرنڈر بھی نہیں کیا، آپ ابھی انگلینڈ بیٹھے ہوئے، لندن بیٹھے ہوئے ہیں، ایمن فیلڈز کے اپارٹمنٹس کے اندر، لیکن آپ کو ضمانت پہلے سے ہی مل چکی ہے۔ تو یہ ہے اس ملک کا انصاف امیروں کے لیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اسحاق ڈار کو خارجہ امور ٹیم سے شامل کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے اسحاق ڈار، طارق فاطمی کی ملاقات۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے سابق نگران وزیر خارجہ جلیل عباس گیلانی اور سیکرٹری خارجہ سائرس قاضی کی ملاقات۔ خارجہ امور کی ٹیم نے وزیر اعظم شہباز شریف کو بریفنگ دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف جلد دوست ممالک کے دورے بھی کریں گے۔ جبکہ کاشف عباسی صاحب نے آج ایک اور انکشاف کیا۔ کل بھی انہوں نے کہا تھا کہ اگر تو جینون سیٹوں کی بات کی جائے تو شہباز شریف اپوزیشن لیڈر بھی نہیں بنتے، اپوزیشن لیڈر بھی پیپلز پارٹی کا بنتا۔ آج انہوں نے کہا اٹک سے گجرات تک پی ٹی آئی ایک سیٹ بھی نہیں ہاری۔ سیالکوٹ کی 5 میں سے 4 سیٹیں پی ٹی آئی نے جیتی، لاہور کی 14 میں سے 12 سیٹیں پی ٹی آئی نے جیتی۔ یہ بات مجھے ایک بیوروکریٹ نے بتائی، کہتے ایک سرکاری افسر نے یہ مجھے خود بتایا ہے کہ پی ٹی آئی ساری سیٹیں جیتی ہے، لاہور سے 14 میں سے 12 سیٹیں جیتی ہے، لیکن ہروا دیا گیا۔ اچھا، پھر سپریم کورٹ سے رجوع کیا گیا اعتزاز احسن کی جانب سے لطیف خوسا صاحب کے ذریعے کہ فوجی عدالتوں کا مقدمہ جلد سماعت کے لیے مقرر کیا جائے۔ پھر جناب 3 نئے ججوں کی انٹری ہوئی ہے اور صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے منظوری دے دی ہے۔ جسٹس نعیم اختر افغان کی بطور جج سپریم کورٹ آف پاکستان تعیناتی کی منظوری دی گئی ہے اور جسٹس نعیم اختر افغان بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے۔ صدر مملکت نے جسٹس نعیم اختر افغان کی تعیناتی کی منظوری آئین کے آرٹیکل 175(a)(13) کے تحت دی۔ یہ ایوان صدر سے جو اعلامیہ آیا ہے اس میں بتایا گیا ہے۔ پھر بلوچستان ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس محمد ہاشم خان کاکڑ کی بطور قائم مقام چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کی تعیناتی کی بھی منظوری دی گئی ہے اور پھر جسٹس ملک شہزاد احمد خان کی بطور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ تعیناتی کی بھی آج منظوری دی گئی ہے۔ یہ بھی لاہور ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج تھے۔ جبکہ مریم نواز کبھی ٹک ٹاکر کی طرح ادھر کبھی ادھر کیمرہ، کبھی سرگودا پہنچی ہوئی ہیں، کبھی وہ ٹویٹ کرتی ہیں وی پی این لگا کے کہ میری ٹیم کے اندر 4 سے 5 ایسے ہیرے ہیں جو فورن گریجویٹ ہیں، جو باہر سے پڑھ کے آئے ہیں، تو لہٰذا میری ٹیم بڑی لائق